हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे हम रोमन डीनियो की, जिन्होंने अपनी अपडेट शेयर की है और बहुत ही ज़्यादा लोग इंतज़ार कर रहे थे। इन्होंने तो नहीं की, BBN वालों ने की हैं अपने पेज पर और उधर से हमने ली है। सो ये देख सकते हैं बंदा काफ़ी रिप्ड आ रहा है। हेवी तो नहीं आ रहा है, मेरे ख्याल में हेवी इतना ज़्यादा नहीं है टू बी ऑनेस्ट। मुझे लग रहा है कि वो गेंस इस बंदे ने नहीं करी हैं जो चाहिए थी इनको कंपैरेटिवली, मगर काफ़ी कंडीशन आ रहे हैं, काफ़ी रिप्ड आ रहे हैं और लग यूँ रहा है कि मुकाबले के लिए रेडी हैं और बहुत सख्त मुकाबले के लिए रेडी है। सो अभी ये ट्रेनिंग करते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं अपने इंस्ट्रक्टर के साथ और प्रिपरेशन। ये कुछ तस्वीरें, वैसे एक बात बताऊं, ये कुछ हमने पुरानी भी ली हैं और इसकी वजह ये है कि ये दिखा सके कि कंपैरेटिवली क्या क्या चेंजेस इस बंदे में आई हैं। काफ़ी ज़्यादा, मतलब मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था कि बंदा थोड़ा सा एक्स्ट्रा गेन करेगा, फिर उसके बाद अपने आप को कंडीशन में लेकर आएगा। और चूंकि और उसकी वजह सबसे बड़ी ये थी कि वेस्ली वेसर ने इनको हराया था 2 मरतबा इस साल। सो मैं सोच रहा था कि कम से कम ये तो सोचेगा कि भाई वेस्ली वेसर से तो जीतना ही जीतना है, चलो मैं सी बम से नहीं जीत सकता, जो कि रियलिटी भी है, मगर कम से कम वेस्ली वेसर से तो जीत ही जाऊं। मगर मेरे ख्याल में इस कंडीशन और इस साइज के साथ वेस्ली वेसर को हराना भी मुश्किल होगा इस बंदे के लिए, और थोड़ा सा इस बंदे को सोचना होगा। जीत भी सकते हैं, ये नहीं मैं कह सकता कि नहीं जीत सकते, मगर ये आप देख सकते हैं वेस्कुलरिटी बहुत अच्छी है इनकी, कंडीशन बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ही क्लियर आ रहे हैं। मगर मुझे थोड़ा सा साइज डाउन लग रहे हैं। साइज उस तरह नहीं है जो पिछले साल थी इनकी साइज, वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब थोड़ा सा इससे ज़्यादा हेवी थे मेरे ख्याल में। मगर देखेंगे कि अब क्या होता है कि साइज पे इनको, क्योंकि इस साल एक बात नोटिस की आप लोगों ने कि साइज अक्सर बॉडी बिल्डर्स ने किसी भी कैटेगरी में हो उन्होंने गेन किया हुआ है, और अपने मतलब ये जिस कैटेगरी में होते हैं क्लासिक में, उसमें इनके पास एक लिमिट होता है, मगर अक्सर फिर ये लिमिट से नीचे आ जाते थे और फिर उसमें जाकर compete करते थे। बट फिर भी अब लोग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं कि वो अपने लिमिट के बिल्कुल ऑन द टिक, मतलब है कि जितना लिमिट है, लेट्स सपोज 100 kg है तो ये 100 kg आते हैं, उससे कम नहीं आते। एनी हाउ, ये तो इनकी अपनी सोच होगी, इनके कोच और इनके जो क्या कहते हैं मैनेजर और जो भी है, तो उन्होंने मशवरा किया होगा और देखा भी होगा कि भाई किस कंडीशन में हम आगे जा सकते हैं। सो विश हिम लक। देखते हैं कि मुकाबले के दिन क्या होता है, क्योंकि स्टेज पे पता लगेगा कि भाई क्या होगा। इसके बाद हम बात करेंगे कियोन पियर्सन की, और 212 का जो मुकाबला है वो बहुत बढ़िया होने वाला है। और ये बंदा, मतलब मुझे, अगर इनकी वो कुछ तस्वीरें हैं, वो तस्वीरें तो नहीं है, एक अपडेट आई थी बहुत दिनों के बाद, इन मुकाबला जीते थे, फिर कोई 3-4 महीने के लिए अंडरग्राउंड टाइप हो गए थे, फिर इनके एकदम एक जगह पे कोई पार्टी शार्टी हो रही थी तो उसमें कुछ तस्वीरें इनके आई थी, और उसमें ये काफ़ी बड़े नज़र आ रहे थे, हैवी, और यूं लग रहा था, मतलब उस वक्त लोग बस तैयारी पकड़ रहे थे मुकाबले की। अब देख सकते हैं, ये देखो, ये रीसेंट है और क्या रिप्ड है, मतलब कि बिल्कुल लग रहा है कि भाई मैं, इसका ये एक मैसेज है कि मैं भी रेडी हूँ, अगर शॉन रेडी है तो मैं भी रेडी हूँ। तो उसमें लोगों ने काफ़ी क्रिटिसाइज किया था कि भाई पता नहीं इस साल ये कर भी लेगा या नहीं कर लेगा, और शॉन तो बहुत ही रेडी है, मगर इसने कर दिखाया कि भाई वो तो बस वैसे ही मैं गेन कर रहा था, अब मैं रेडी हूँ। सो काफ़ी मुझे ज़बरदस्त लग रहा है। शॉन के लिए काफ़ी सख्त मुकाबला होगा जीतना, क्योंकि उसने तो कसम खाई है कि मैं ही जीतूंगा और कम बैक करूंगा, जिस तरह के आदि चुपान ने कहा था कि भाई मैं कम बैक करूंगा और अपना टाइटल वापस लेकर जाऊंगा। तो मेरे ख्याल में कियोन ने कहा कि भाई तुम एक मरतबा हार गए हो तो हार गए हो, हार मान जाओ, बस आ जाओ मुकाबला करो, मगर टाइटल तो मेरा ही मेरा है। क्योंकि ये जो अपडेट्स है ना, ये बहुत ही बढ़िया है। इन अपडेट्स को देखकर मुझे नहीं लगता कि शॉन इनके करीब आ जाएगा, मगर शॉन ने, एक बात बताऊं, शॉन ने अभी तक अपनी फिजिक, फुल फिजिक अपडेट नहीं दी है, और ना ही वो रिवील कर रहे हैं कि भाई मैं कैसा दिख रहा हूँ। ये तो फिर भी देखें, हर हफ्ते या हर दूसरे तीसरे दिन कुछ ना कुछ अपडेट देते रहते हैं। उसके बाद हम अपडेट देंगे मोहम्मद फोदा का, और वो उन्होंने भी
میرا خیال میں یہ گینز تو آپ کو نظر ہی آ رہا ہے کہ جو انہوں نے 2-3 مقابلے کیے ہیں اس سال، اس کے مقابلے میں تو کافی ہیوی نظر آ رہا ہے، مگر یہ بھی ہے کہ اتنی کنڈیشن نہیں ہے. جب کنڈیشن اور ویسکولیرٹی ان میں آئے گی تو ڈیفینیٹلی تھوڑا سا سائز تو ان کا ڈاؤن ہوگا، بٹ کمپیریٹیولی میرے خیال میں ان کی فزیک بہت زبردست ہے اور کافی زبردست انہوں نے گین کری ہے. گینز جو ہے نا مسلز میں وہ بہت ہی بڑھیا ہے. یہ سال ہے ہی، یہ سال اس طرح ہے کہ بھئی اس میں جس بندے نے مسلز اپنے اوپر نہیں بڑھائے ہیں وہ بندہ بہت پیچھے رہ جائے گا، کیونکہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ویسکولیرٹی اور کنڈیشن اور یہ سب کچھ آئے گا، ساتھ میں مسلز بھی آئیں گے. کیونکہ جب مسلز آئیں ججز دیکھیں گے کہ ایک بہت ہیوی باڈی بلڈر، سامسن ڈوڈا جیسا باڈی بلڈر اتنا ہیوی ہو کر کنڈیشن آ رہا ہے، تو بھئی آپ چھوٹے جو باڈی بلڈر ہے جو سائز میں چھوٹے ہیں، قد میں بھی چھوٹے ہیں، تو آپ کیوں نہیں آ سکتے؟ سو وہ پرانی بات ختم ہو گئی 2-3 سال پہلے والی بات کہ بھئی نہیں کنڈیشن ہم دیکھیں گے کہ بندہ کتنا رپ نظر آ رہا ہے، کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے. آبویسلی ساری خوبصورت نظر آئیں گے، ساری رپ نظر آئیں گے، تو اس میں پھر ججز کے لیے تھوڑا مشکل ہوگا. پھر وہ دیکھیں گے، بیلنس دیکھیں گے، مسلز کی کوانٹٹی دیکھیں گے، اور سب پروپورشنیلٹی بہت زیادہ ضروری ہوگی کہ کس کا کیسا پروپورشن ہے، کتنا خوبصورت نظر آتا ہے آن دیٹ ڈے آن دا اسٹیج. یہ بہت ہی لازمی ہے کہ آپ اسٹیج پر پوزنگ کس طرح کر رہے ہو اور کتنی خوبصورت اپنے آپ کو پریزنٹ کرتے ہو، کتنا اپنے طرف مائل کرتے ہو ججز کو اور لوگوں کو، یہ بہت لازمی ہے. یہ نہیں ہے کہ بھئی گئے اور آپ کو خود تو نظر، کسی کو اپنے مسلز اچھے نظر آتے ہیں مگر لوگوں کو بھی نظر آنے چاہیے، اور میرے خیال میں پوزنگ اور یہ ساری چیزیں بہت زیادہ میٹر کریں گی. سو دیکھیں گے کہ مو فدا کدھر فنش کرتے ہیں اور کدھر لے کر جاتے ہیں اس سال. اور آخر میں ہم بات کریں گے پیٹرک مور کی، اور یہ آنے والے ہیں، ایک کم بیک کرنے والے ہیں، جو برطانیہ میں ہونے والا ایک مقابلہ ہے جو آخری کوالیفیکیشن ہے کچھ دن پہلے مسٹر اولمپیا کے لیے. اور یہ بندہ مطلب ہے کہ کم بیک کرنے والا ہے کیونکہ غائب ہو گیا تھا. کافی زبردست اپر فزیک ان کی بہت ہی زبردست ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی بڑھیا بیک، بہت زبردست ہے. ابھی 1 ہفتہ رہتا ہے ان کا میرے خیال میں مقابلے میں، تو چلو اس میں کچھ نہ کچھ یہ اس بیک میں جتنا بھی یہ واٹر ہے اور جو کچھ بھی ہے اس کو ڈرین آؤٹ کر دیں گے. سائز بھی اپر باڈی کی ان کی سائز بھی بہت تگڑی ہے اور یہ مشہور ہے. یہ لائن اپ ہے ان میں، اس میں اتنے خاص کوئی بندہ نہیں ہے، میرے خیال میں 1-2 بندے ہی ہیں. ایک تو جو اٹلی میں آئے تھے ابھی ایک ہفتہ پہلے، جو رنر اپ آئے تھے وہ تھے، بریڈ ہے ان کے مقابلے میں، اور یہ خود ہیں. مگر ان کے بارے میں مور کے بارے میں یہ مشہور ہے، پیٹرک مور کے بارے میں، کہ ان کی جو تھائز ہیں وہ سائز تھوڑا سا کمزور ہیں، تبھی تو انہوں نے ان اپڈیٹس میں دکھائی بھی نہیں ہے. اور کافی زیادہ کرٹیسزم ان کے تھائز پہ ہوا ہے، لوور باڈی پہ ہوا ہے کہ بھئی لوور باڈی ان کی بہت کمزور ہے ایز کمپیئر ٹو اپر باڈی. سو میرے خیال میں یہ ایک لوگوں کو بھی ان کی اپڈیٹ مل جائے گی کہ آیا واقعی میں انہوں نے جو اتنا جو گیپ لیا ہوا تھا تو انہوں نے اپنے ورک آؤٹ کیا ہے یا نہیں. مڈل سیکشن آپ دیکھ سکتے ہیں، اپر باڈی آپ دیکھ، شولڈرز، آرمز بہت ہی بڑھیا ہیں، بہت ہی زبردست ہے. اب تھائز جو ہیں وہ ان کا مسئلہ ہے، اور شروع سے ہی ان پہ بہت زیادہ کرٹیسزم ہو رہی کہ بھئی اس بندے کی جو تھائز ہے، لوور باڈی ہے، وہ بہت ہی زیادہ کمزور ہے کمپیریٹیولی. سو میرے خیال میں اگر وہ یہ کور کر چکے ہوں ابھی تک اور آ جائیں اور دکھا جائیں کہ بھئی نہیں، میں جو آپ لوگوں نے کرٹیسزم کی تھی میں نے اس کو پازیٹیو لیا اور میں نے اس کو ریکور کر دیا، مطلب ہے کہ میں آیا ہوں ایک نیا مور بن کے، پیٹرک مور بن کے، اور آپ اگر میں جانا چاہتا ہوں مسٹر اولمپیا میں تو میں ادھر آپ کو دکھاؤں گا کہ میں کچھ ورتھ ہوں، تو تب یہ آیا ہوں واپس. سارے لوگ انتظار کر رہے، ہم بھی انتظار کر رہے کہ اس مقابلے کا کیا رزلٹ آئے گا، کون جیتے گا، اور جو جیتے گا وہ آیا مسٹر اولمپیا کے جو سٹیج ہے اس پہ ورتھ ہوگا اس کی یا نہیں ہوگی، یا بس صرف ایک خالی جگہ پوری ہوگی کہ مطلب ہے میں جیت گیا اور مسٹر اولمپیا میں چلا گیا.
ایسے باڈی بلڈرز چاہیے، ایسے کوالیفائرز چاہیے جو کہ ورتھ ہو، جو کہ جائے اور ادھر مسٹر اولمپیا میں کچھ امپیکٹ ڈالے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دا ویڈیو.